और अब बात शेर व शायरी के हवाले से। यौम आज़ादी की मुनासबत से मुल्क भर में मुख्तलिफ तकरीबात का एहतमाम किया जाता है। कहीं हुब्बुल वतनी के गीत और नगमे गाए जाते हैं, तो कहीं जंग आज़ादी के सपूतों को याद करते हुए भाईचारे का पैगाम दिया जाता है। उर्दू वाले आज़ादी का ये जश्न मुशायरों के जरिए मनाते हैं। इसी कड़ी में उर्दू अकादमी दिल्ली की जानिब से कौमी राजधानी दिल्ली में कुल हिंद मुशायराए जश्न आज़ादी का इनेकाद किया गया। पेश है हमारी ये रिपोर्ट। यौम आज़ादी हमारा कौमी त्यौहार है, लेकिन जहाँ ने उर्दू में इसे एक अदबी तीज व तहजीबी त्यौहार की तरह मनाया जाता है। नई दिल्ली के ऐवान गालिब में मुनक्किदा कुल हिंद मुशायरा जश्न आज़ादी इसकी एक नज़ीर है। दिल्ली अक़लियती कमीशन के चेयरमैन कमर अहमद और मारूफ शायर गुलजार देहलवी ने मुश्तरका तौर पर इस मुशायरे की सदारत की। सूरज निकल पड़े, करो यही दुआएं, अब घर घर चराग तुम भी कहाँ तक जलाओगे। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है। सूरज निकल पड़े, करो यही दुआएं, अब बहुत अच्छा है। घर घर चराग तुम भी कहाँ तक जलाओगे। और कुछ अपनी जात के भी तो जौहर दिखाओ तुम, कुछ अपनी जात के भी तो जौहर दिखाओ तुम, कब तक यहाँ बुजुर्गों के किस्से सुनाओगे। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। उर्दू अकादमी दिल्ली के ज़रिए हर बरस यौम आज़ादी पर मुनक्किद होने वाले इस रिवायती मुशायरे में मुंतखब शोरा ने शिरकत की और अपने चुनिंदा अशार हाजरीन की नज़र किए। कभी मुझ पर, कभी गैरों पे, कभी प्यार पे खाक, जिसकी फितरत में वफा कम हो उस यार पे खाक, जिसकी फितरत में वफा कम हो उस यार पे खाक। शम्स भाई के उंगलियों से तेरी तस्वीर बना दी हमने, उंगलियों से तेरी तस्वीर बना दी हमने, जम गई आके जहां कमरे की दीवार पे खाक। और फिर फैल गया, और फिर फैल गया रंगे मोहब्बत रुख पर, लाले जख्म लिए यार की यारी आई। और एक दिन हमने ज़बां खोल दी सच कहने को, एक दिन हमने ज़बां खोल दी सच कहने को, और फिर शामत आमाल हमारी। बहुत अच्छा है। दिल्ली के मशायरे ये दूसरे मशायरों से ज़रा मुनफरिद और मुख्तलिफ होते हैं, और इनकी शोहरत और इनकी अज़मत, हर शख्स, हर शायर ये चाहता है कि उसको ये मौका मिले कि वो इन मशायरों में शिरकत करे, क्योंकि इनकी अपनी एक शान है, अपनी तारीख़ है, अपनी रिवायत है। और हम भी कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जब भी मौका मिले उनको बुलाया जाए। तो ये मशायरा चूँकि एक तहज़ीब की, शायरी तहज़ीब की तारीख़ होती है, और मशायरा जो है वो हमारी जो कदीम तहज़ीब है, जो कि हिंदुस्तान की तहज़ीब है, उसकी उस तहज़ीब की सबसे बेहतरीन नुमाइंदगी कोई करता है तो मशायरा करता है, शायरों के ज़रिए से भी और सुनने वाले सामीन के ज़रिए से भी। सामीन का रिस्पांस किस तरह सुनाना है, क्या पढ़ना है, क्या किस तरह से किस मौके पर शायर जो है वो उनको दाद देना है, तो ये एक बहुत दिलचस्प भी होता है और बहुत ज़्यादा जहन को हमारे यानी वो एक तरीके नई ग़ज़ा बख्शने वाला ये सकाफ़ती और तहज़ीबी प्रोग्राम है, जिसका जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, जिसका इंतज़ार साल भर हमारे यानी सामीन और दिल्ली वाले करते हैं। शेरो अदब हमेशा से ही मोहब्बत और यकजहती की आबियारी करते रहे हैं। फिर अगर कोई मुशायरा आज़ादी का जश्न मनाने के लिए मुनक्किद किया जाए तो उसमें भाईचारगी और हुब्बुल वतनी की नगमगी का घुलना फितरी है। जो कहते थे वो करते थे, चाहे जान पे बन जाए। सुनते हैं पहले होते थे बात के पक्के लोग मियाँ, सुनते हैं पहले होते थे बात के पक्के लोग मियाँ। और जिसको चाहा टूट के चाहा उसकी खातिर वक्फ हुए। क्या कहना कि जिसको चाहा टूट के चाहा उसकी खातिर वक्फ हुए। अब तो मिलना नामुमकिन है ऐसे सच्चे लोग मियाँ। क्या तुलसी और कबीर की धरती बड़ी महान, तुलसी और कबीर की धरती, तुलसी और कबीर की धरती बड़ी महान, गालिब और इकबाल ने लिखा यहीं दीवान।
اس موقع پر کئی شعراء نے اپنے اشعار کے ذریعے لوگوں کو وطن دوستی کے جذبے سے سرشار کیا اور ان سے پرجوش داد و تحسین وصول کی۔ کہ اے وطن میں تیری بیٹی ہوں چہیتی بیٹی، اے وطن میں تیری اے وطن میں تیری بیٹی ہوں چہیتی بیٹی، اپنی مٹی تیری مٹی کے حوالے کر دوں۔ بہت اچھا۔ آج کے اس مشاعرے میں ایسے کئی شعراء موجود ہیں جنہیں دیکھ کر کے خوشی بھی ہوتی ہے اور جنہیں پڑھ کر بھی آدمی حظ حاصل کرتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مبارک قدم ہے، نہ صرف یہ کہ حب الوطنی، کہ حب الوطنی کا معاملہ بھی ہماری ثقافت سے جڑا ہے، اور ثقافت کی بنیاد یا اس کی بیک بون جسے کہیے، ریڑھ کی ہڈی، وہ زبان اور ادب ہوتا ہے، اور یہ کام دلی اردو اکیڈمی نے بڑی خوش اسلوبی سے کیا ہے۔ اس موقع پر اسے بھی مبارکباد دینا چاہیے۔ کل ہند مشاعرہ جشن آزادی میں موجود شاعرات نے بھی خوبصورت کلام کے ذریعے اپنے احساسات و جذبات کی ترجمانی کی۔ یہ پیار بھرا لہجہ دلگیر نہ بن جائے، کیا کہنا ہے؟ کہہ کے غزل مجھ پر وہ میر نہ بن جائے۔ ان کے اشعار نے لوگوں کو اس نسائی ادب سے روبرو کرایا جو بڑی خاموش روی سے معاصر ادب کے شانہ بشانہ چلتا رہا ہے۔ خاموشی نے تیری آواز دے کر کیا کہنا ہے؟ طبیعت مائل گفتار کر دی، کیا کہنا اور ہے؟ میرے ہر فیصلے پر مہر تیری، میرے ہر فیصلے پر مہر میرے تیری، ہر فیصلے پر مہر تیری، میری ہر سانس جی سرکار کر دی۔ بہت اچھا ہے۔ ساتھ ہی طنز و مزاح اور سنجیدہ شاعروں کے بہترین توازن نے اس نئی نسل کو اپنے ساتھ جوڑے رکھا جو اردو سے کم واقفیت کے باوجود اس کی زلف کے قیدی نظر آتے ہیں۔ کہ جو داد پاتے ہیں محفل بھی لوٹ لیتے ہیں، جو داد پاتے ہیں محفل بھی لوٹ لیتے ہیں، جو داد پاتے ہیں محفل بھی لوٹ لیتے ہیں، گلے کے زور پہ رکھتے ہیں تار غزلوں پر، جو بحر میں نہیں کہہ سکتے ایک بھی مصرع، وہ گھوم آئے ہیں بحرین چار غزلوں پر۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا۔ تمہارے ساتھ تو یوں بھی کئی تکلف تھے، خود اپنے چاہنے والوں پہ واہ نہیں ہوئے ہم۔ تمہارے ساتھ تو یوں بھی کئی تکلف تھے، خود اپنے چاہنے والوں پہ واہ نہیں ہوئے ہم، خود اپنے چاہنے والوں پہ واہ نہیں ہوئے ہم۔ یہ شعر اس سلسلے کا مجھے ذرا سا عزیز ہے کہ ابھی ہماری محبت نہیں کھلی تم پر، ابھی ہماری محبت نہیں کھلی تم پر، ابھی تمہارے مرض کی دوا نہیں ہوئے ہم۔ کہ ہمارا جو آزادی کا نعرہ ہے وہ اردو ہی میں ہے، انقلاب زندہ باد۔ اس کا آپ کوئی بدل لا ہی نہیں سکتے اس نعرے کا، جو انقلاب زندہ باد کا نعرہ ہے۔ اور پھر ہماری نئی نسل، مجھے کل وہاں پرواز میں بھی دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی کہ بہت زیادہ اردو سے جڑ رہی ہے، جو ہم لوگوں کو بڑی مایوسی تھی کہ اب سے 30 سال تک کیا ہوگا، بچے بڑے ہوں گے تب وہ پڑھیں گے لکھیں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، لوگ اردو کی طرف آ رہے ہیں، جڑ رہے ہیں، اور نئی نسل بہت شوق و ذوق سے آ رہی ہے اردو کی طرف۔ بہت اچھا لگا مجھے۔ نعرے انقلاب کی خالق اردو زبان نے آج بھی لوگوں کو ایک دھاگے میں پروئے رکھا ہے، اور مشاعرے اس کی بہترین نظیر ہیں۔ شاعری کام ہے لفظوں کی سجاوٹ کا میاں، شاعری کام ہے لفظوں کی سجاوٹ کا میاں، کھیل اس میں نہیں اب چلنے چلانے والا۔ بہت اچھا ہے، شاعری کام ہے لفظوں کی سجاوٹ کا میاں، کھیل اس میں نہیں اب چلنے چلانے والا۔ وہ آدمی اس میں لوگوں نے مذہب و ملت کی تفریق کے بنا شرکت کی اور اپنے ہر دل عزیز شعراء کے کلام سے روبرو ہوئے۔ کبھی کبھی کوئی صدمہ رلا بھی دیتا ہے، یہ بہتا پانی کسی سے رکا نہیں کرتا، یہ بہتا پانی کسی سے رکا نہیں کرتا، کبھی کبھی کوئی صدمہ رلا بھی دیتا ہے۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ شریف تو ہوں مگر
इतना भी शरीफ नहीं। बहुत अच्छा है। शरीफ तो हूँ मगर इतना भी शरीफ मैं बेवफाओं से हरगिज वफा नहीं करता। मैं बेवफाओं से हरगिज वफा नहीं करता। इस तरह ये मुशायरा यौम आज़ादी के साथ साथ शेर व शायरी का भी जश्न साबित हुआ। और वो साथ साथ और पहुंचना था उस तलक, वो साथ साथ और पहुंचना था उस तलक, हर आन एक मरहला नजदीक दूर था। वो साथ साथ और पहुंचना था उस तलक, हर आन एक मरहला नजदीक दूर था। और शेर की एक भीड़ मुझसे मुंतज़िरे इंकिशाफ थी। एक भीड़ मुझसे मुंतज़िरे इंकिशाफ थी। मैं था मुराक़िबे में मगर बेहुजूर था। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। एक भीड़ मुझसे मुंतज़िरे इंकिशाफ थी। नई दिल्ली से मोहम्मद शहजाद की रिपोर्ट। मुंतज़िरे इंकिशाफ थी।